बाद आपने गुफ्तगू सुनी, मैं इसलिए चाह रही हूँ कि इस पे डिबेट हो कि एक तो ये कि कौमी हुकूमत बनेगी तो उसमें आपने कहा खान साहब को थोड़ा बैकफुट लेना पड़ेगा, तो एक तरीके से माइनस इमरान साहब का फॉर्मूला होगा। और मैं जो आपकी बात समझूँ, कल मैंने सुना है उसमें कि माइनस नवाज जरदारी सबको होना चाहिए। आपने खुद रिफॉर्म्स की बात की। ऐसे वक्त में अगर आप सबकी मेन स्ट्रीम लीडरशिप को कहेंगे कि आप बाहर निकल जाएं मैदान से, कौमी हुकूमत तश्कील दें, तो इसके ये कैसे मुमकिन होगा कि उनकी बड़ी जो फर्स्ट ईयर क़यादत ना हो किसी भी रिफॉर्म एजेंडा का हिस्सा? देखिए, हमारी अब अहमद बिलाल सूफी साहब, अहमद बिलाल साहब की जो बातें हैं उनसे दो बातें सामने आई ना। एक तो कह रहे हैं, आप बात कर रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी की, और एक आप बात कर रहे हैं कि प्रैक्टिकलिटी की। कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी का तो मसला जो है वो अहमद बिलाल साहब ने खुद ही हल कर दिया कि जब सारी पार्टीज राजी हो जाएंगी तो मौजूदा पार्लियामेंट से भी हो सकती। अगर आपको आईनी तरमीम भी लानी पड़ती है तो ज़ाहिर सारी पार्टी इकट्ठी हैं तो वो, क्योंकि देखिए ना, अभी भी आइन का जो आर्टिकल पहला है वो कहता है कि द सॉवरेनिटी बिलोंग्स टू अल्लाह ऑलमाइटी, और उसको इस्तेमाल करेंगे चोजन रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीपल ऑफ पाकिस्तान। तो प्रॉब्लम इज कि जब चोजन रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीपल ऑफ पाकिस्तान नहीं आ सके तो उसकी वजह से पूरा आइन जो है वो इस वक्त उस पोजीशन में नहीं रहा ना, पाकिस्तान की सियासत उस पोजीशन में नहीं रही। तो इसलिए पहली बात तो यह है कि अगर सियासी जमातें इकट्ठी होती हैं और वो फैसला करती हैं कि हमने इकट्ठा होकर इस अमल को आगे बढ़ाना है, और एक जिस तरह से एक हमने माजी में देखा कि एक फ्रेमवर्क साइन हुआ पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन के दरमियान, उसी तरह का एक फ्रेमवर्क, थोड़ा लार्जर फ्रेमवर्क, अब पीटीआई, मौलाना फजलुर रहमान, जमात इस्लामी, ये लोग भी उसमें शामिल हो जाएं ताकि हम एक बड़ा फ्रेमवर्क तैयार कर सकें। अब दूसरी बात आती है प्रैक्टिकलिटी। देखिए, प्रैक्टिकल में प्रॉब्लम यह है ना कि या तो देखें आपने पूरा जोर लगाया है 3-4 साल, अगर आप इमरान खान का पॉलिटिकल ऑल्टरनेटिव बना लेते और तो फिर जरूरत ही नहीं थी, फिर तो ये हुकूमत हंसी खुशी अपने दिन गुजारती, लेकिन वो नहीं हो सका। दूसरी तरफ अगर पीटीआई इनकलाबी ले आती तो फिर भी कोई जरूरत नहीं थी, फिर वो हुकूमत कर लेते। लेकिन देखिए ना, दोनों से एक जो वो कहते हैं ना, जमीन नहीं मिलती तो आसमान नहीं मिलता, यहाँ किसी को भी पूरा जहां नहीं मिलता, तो दोनों पीढ़ियों को पूरा जहान नहीं मिल रहा। अब उसमें हमने आगे बढ़ना है, मुल्क तो नहीं रुक सकता है सारे मामले में। जो बड़े रिफॉर्म्स हैं, जो ये हुकूमत आई है, तो आप ये तो कर सकते थे भी चलो इन्होंने कोई वोट तो लेना नहीं है तो कम से कम बड़े रिफॉर्म्स ही कर सकें। वो अपने जहाज लेने में लग गए हैं, बड़ा रिफॉर्म्स तो कर नहीं सके, वो तो बड़े पीछे रह गए हैं। और एस्टैब्लिशमेंट में ये भी एक मिथ है, इमरान खान की हुकूमत को मौजूदा एस्टैब्लिशमेंट से हमारा झगड़ा सिर्फ इस बात के ऊपर हुआ, उसमें हमारी भी गलती थी कि जब हमें कहा गया कि इनसे कोई राब्ता नहीं रखना और हमने अपने राब्ते खत्म कर दिए, तो एक बहुत सारी गलत फहमियां और चीजें जो हैं वो शामिल हो गई। अदरवाइज इमरान खान एस्टैब्लिशमेंट से ना कभी थी और ना भी है, और ये अनफॉर्चुनेट एक चीज है जिसको फिर ज़ाहिर है पॉलिटिक्स सही जो आपने क्या। मैं सिर्फ आपको ये बता रहा हूँ, इमरान खान की हद तक मैं आपको बता सकता हूँ कि वो नेशनल गवर्नमेंट के आइडिया के खिलाफ नहीं है। अच्छा, ये इंटरेस्टिंग बात की आपने बिलाल साहब, लेकिन थोड़ा सा चूंकि आप पार्लियामेंट की फंक्शनैलिटी को भी समझते हैं ना, मैं आपसे ये समझना चाहती हूँ कि इस वक्त अगर हम देखें तो जो हुकूमत की शक्ल है ना, वो मोर और लेस तमाम जमातें हुकूमती इत्तेहादी ही हैं। तहरीक इंसाफ अपोजिशन में है और उसके अलावा कुछ नेशनलिस्ट जमातें, लेकिन बड़ी जो तमाम वो इस पूरे पावर शेयरिंग फॉर्मूला का हिस्सा है। अगर सूबों में चले जाएं तो पीटीआई के पास केपी हुकूमत है, पीएमएलएन के पास, पीपल्स पार्टी के पास, हर किसी के पास अपने अपने वहां पर मौजूद हैं, फोर्ट्स मौजूद हैं अपनी पॉलिटिकल एक्टिविटी करने के लिए भी। जब कौमी हुकूमत बनती है तो उसमें कोई अपोजिशन भी होती है, क्योंकि या फिर सारे ही कौमी हुकूमत में शामिल हैं, तो फिर ये पार्लियामेंट कैसे चलती है किसी भी कौमी हुकूमत की? देखिए, आपने बिल्कुल ये जो बात पॉइंट आउट की है, ये हकीकत में तो कि तमाम जो पार्टियां हैं जो इस वक्त कौमी असम्बली के अंदर अपोजिशन में हैं, सिवाय जमीयत उलमा इस्लाम के, वो किसी न किसी तरह से इक़्तिदार के पूरे लैंडस्केप में वो शरीक हैं। अगर कौमी सतह पे नहीं तो सूबाई सतह पे है, तो वो इक़्तिदार में शरीक तो हैं। इसलिए कौमी हुकूमत का मज़ीद कोई इंतज़ाम करने की मुझे ज़रूरत नज़र नहीं आती। अगर ये तैयार हैं आपस में बात करने के लिए और मिल बैठने के लिए और एक दूसरे की बात को समझ के आगे बढ़ने के लिए, तो उसके लिए कौमी हुकूमत की ज़रूरत नहीं है। जो मौजूदा अरेंजमेंट है उसी के अंदर ये काम हो सकता है। और पीटीआई, मैं कल सुन रहा था
جو اسپوکس پرسن ہے چیف منسٹر خیبر پختونخوا کے، فواد صاحب مجھے معلوم ہے اس کو بہت اہمیت شاید نہ دیں، لیکن انہوں نے تو اس آئیڈیا کو ایکسیپٹ نہیں کیا. جی وہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی تو اس کے لیے حامی نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ قائد حزب اختلاف اور قائد ایوان اور وہ سینٹ کے بھی قائد حزب اختلاف ان کو بھی ملا لیں، تو یہ سارے لوگ بیٹھ کے طے کر سکتے ہیں اگر ان کی نیت ہو تو اگلے الیکشن کے لیے کو بڑے ریفارمز جو نیشنل ایشوز ہیں جیسے واٹر پالیسی ہے اور یہ پروونسز کا معاملہ ہے، یہ بڑے پرابلمز ہیں. اس کے لیے میرا نہیں خیال کہ قومی حکومت کو یہ بات کرنی چاہیے. یہ تو کوئی اگلی الیکٹڈ حکومت آئے تو وہی اس کو کرے، جو کیونکہ یہ بڑے ریفارمز ہیں. اور ہمیں حقیقت یہ ہے کہ ریفارم سے زیادہ جو آلریڈی ریفارمز ہو چکے ہیں اس کے اوپر صدق کے دل سے اور ایمانداری سے عمل کرنے کی ضرورت ہے. ہم ریفارمز کا مطلب یہ ہے کہ آئین میں ترمیم کر لیں، کچھ قانون بنا دیں، اس پہ عمل ہم کرتے نہیں ہیں تو معاملہ پھر وہی کا وہی رہتا ہے. لیکن اصل بات یہ کہ نیت کیا ہے. کیا اس وقت جو حکومت ہے، جو مقتدرہ ہے، جو اسٹیبلشمنٹ ہے اور جو پی ٹی آئی ہے، وہ واقعی اس کے لیے تیار ہے؟ تو آلریڈی اس انفراسٹرکچر موجود ہے. لیکن اگر وہ نہیں ہے تو پھر اس کے لیے قومی حکومت کا بھی اتنا بڑا کھیڑ پال لیں گے تو کوئی فائدہ نہیں. تجربہ کامیاب نہیں ہوگا. فواد چودھری صاحب، فری اینڈ فیئر الیکشن، یہ تو سب کو معلوم ہے کہ بھائی اگر آگے بڑھنا ہے تو وہ سب سے آسان اور لانگ ٹرم جو حل ہے وہ تو وہی ہے. قومی حکومت ایک ایڈ ہاک ارینجمنٹ ہو سکتا ہے. آپ نے کہا جی اس سے پہلے وقت لے لیں، کوشن لے لیں، سب ایک پیچھے چلے جائے کہ قدم ایسے. بالکل ایسا ہی ہے، بالکل آپ نے ٹھیک کہا. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں یہ جو کانفلکٹ ہے یہ کوئی پی ٹی آئی کا، اسٹیبلشمنٹ کا، جے یو آئی کا، پی ایم ایل این کا ایک پارٹی لیول کے اوپر کانفلکٹ نہیں ہے. یہ ایک پرسنلائزڈ لڑائی ہے جس میں عمران خان، نواز شریف، آصف زرداری شامل ہیں. اب لوگوں میں چونکہ ہم نے اپنی پولیٹیکل پارٹیز کو ایز این انسٹیٹیوشن ڈیولپ نہیں کیا تو شخصیات ہی پولیٹیکل پارٹیز بن گئی ہیں. اور ایکچولی یہ جھگڑا اگر آپ غور کریں تو اس کی کوئی ڈیپر روٹس نہیں ہیں پولیٹیکل پارٹیز کے اندر. یہ ایک پرسنلائزڈ جھگڑے ہیں جو کہ ان شخصیات کے آپس میں ہیں. اور اسی لیے ان شخصیات کو مائنس کر کے پارٹیز کے ساتھ آگے بڑھنا جو ہے وہ ملک کے لیے اس وقت امپورٹنٹ ہے. اور جب یہ شخصیات کچھ عرصے کے لیے یعنی آپ سمجھیے کہ اپنے بفر کے ذریعے سسٹم چلاتی ہیں تو ایک کانفیڈنس پیدا ہوتا ہے ایک دوسرے کے ساتھ کام کرنے کا. مثال کے طور کے اوپر جو مجھے پتا ہے کہ عمران خان صاحب کے اور پی ایم ایل این کے جو ویوز ہیں فار ایگزامپل پانی کے اوپر وہ بڑے مختلف نہیں ہیں. اسی طریقے سے جو ٹیررزم کے اوپر آپ دیکھیں تو پارٹیز کے اندر کوئی بڑا زیادہ اختلافات جو ہیں وہ اس طرح سے نہیں ہیں جے یو آئی کے علاوہ. لیکن وہ آپس میں اس لیے ان کا نہیں ہو پا کہ آپس کے جو پرسنلائز جھگڑے ہیں لیڈروں کے دے ٹیک اوور پارٹی پالیٹکس. سو ہماری جو تجویز ہے اس میں یہی ہے کہ اس وقت نواز شریف، عمران خان، آصف زرداری، شہباز شریف یہ لوگ جو ہیں وہ ایک سٹیپ پیچھے لے لیں اور اپنی پارٹیز کو آگے کریں تاکہ ملک کے اندر ایک ماحول بن سکے، ایک فریم ورک بن سکے آگے بڑھنے کا. اینڈ دس از دی اونلی وے فارورڈ. ٹھیک ہے، کنکلوڈنگ نوٹ اس پہ احمد بلال محبوب صاحب، تینوں شخصیات ایک قدم پیچھے ہٹ جائیں یعنی مائنس آل ہی سمجھ میں آ رہا ہے فی الحال کی جو قیادت ہے، مین اسٹریم قیادت ہے تمام سیاسی جماعتوں کی. دیکھیے یہ جو ہمارے ملک کی افسوسناک حقیقت ہے، لیکن یہ حقیقت ہے بہرحال، وہ یہ ہے کہ یہ سیاسی جماعتیں جو ہیں یہ اصل میں جسے انگریزی میں کہتے ہیں نا ان شخصیات کا ہی لینگتھنڈ شیڈو ہے. عوام کے اندر بھی پاپولر وہی ہے. یہ پارٹیاں پاپولر نہیں ہیں کہ کسی پروگرام پہ وہ پارٹی کو ووٹ دیتے ہوں، وہ تو شخصیات کو ووٹ دیتے ہیں. تو عمران خان صاحب اگر کل کو ایکس وائی زی پارٹی بنا لیں تو عوام اس کو سپورٹ کریں گے. پارٹیوں کا کوئی یہی حال پی ایم ایل این اور پی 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 کا ہے. تو شخصیات کو اگر ہٹا لیں گے یہ تو پھر ہالو آؤٹ کرنے والی بات ہوگی پورے سیاسی نظام کو. میں نہیں سمجھتا یہ پریکٹیکل ہے. صحیح، بہت شکریہ. ہمارے ساتھ فواد چودھری صاحب موجود تھے، احمد بلال محبوب صاحب موجود